समझता हूं कि मैं इस पे थोड़ी सी, चूंकि मैं और रजा रुबानी कुछ और भी शायद साथी हों, हम 18वीं तरमीम में एक्टिवली इन्वॉल्व रहे हैं और ये 2008-2013 का जो टेन्योर था और पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में थी, और उससे पहले हमारा एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ऊपर दस्तखत हो चुके थे 2006 में लंदन में। इनिशियली पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने उस पर दस्तखत किए, लेकिन बाद में ऑलमोस्ट तमाम जमातें इंक्लूडिंग पीटीआई वो लोग उनको इनवाइट किए गए इंग्लैंड में विद अ गैप ऑफ फ्यू वीक्स, और उन्होंने भी दस्तखत किए और रेटिफाई किया। उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स का भी एक चैप्टर था। उसमें बेसिकली जो आइन की जो शक्ल बिगाड़ दी गई थी 1973 से 2008 तक डिक्टेटरशिप के एराज में, तो एक हमारा उसमें जो हदफ था, एक तो सिविल मिलिट्री रिलेशंस था, जुडिशल रिफॉर्म्स थे, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स थे, उसमें ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन था, उसमें एक कॉम्प्रिहेंसिव एजेंडा था बहुत लंबा चौड़ा। 13 मई 2006 को साइन हुआ था। तो जब 2008 में डेमोक्रेटिक हुकूमत ने चार्ज लिया पीपल्स पार्टी ने, तो इसके ऊपर दोनों हाउसेस की पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई गई। उसमें जनाब मेरे भाई रजा रुबानी साहब उसके चेयरमैन थे पार्लियामेंट्री कमेटी के, और मैं भी उसमें एक मेंबर था, और हमारे और भी काफ़ी साथी थे। तो उस हवाले से ये उसकी जब इम्प्लीमेंटेशन होनी थी 2010 में, फिर वो फाइनली रिपोर्ट हुई, काम 2009 से शुरू हो चुका था, लेकिन 2009 में एनएफसी काफ़ी देर से रिवाइज नहीं हुआ था, जो कि आइन के मुताबिक हर 5 साल के बाद रिवाइज होना चाहिए। और उसके बाद जब तक, लेकिन आइन ये भी कहता है कि अगर एनएफसी रिवाइज नहीं होगा तो पिछला एनएफसी के मुताबिक आप अपने रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे आपस में। अब एक चीज़ ये सामने थी, और उसके बैकग्राउंड में और साथ कॉन्क्रीट लिस्ट को अबॉलिश करने का भी प्लान था। तो एनएफसी जो कि पहले 5% फेडरल गवर्नमेंट अपने कलेक्शन चार्ज लेती थी, टैक्सेस की कलेक्शन में से एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज जो 95 बचता था, उसमें 57.5 फेडरल गवर्नमेंट को आते थे, 42.5 सूबों को जाते थे। ये एनएफसी जो हुआ ये दिसंबर 2009 में हुआ। मैं उसमें भी पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से इन्वॉल्व रहा, और मेरी कुछ उस वक्त रिजर्वेशन थी कि वी आर डूइंग टू क्विक एंड टू फास्ट, एंड बहरहाल दैट इज द हिस्ट्री। तो उसमें जो एनएफसी था वो 5% को 1% कर दिया गया कलेक्शन चार्ज फेडरल गवर्नमेंट, और जो 57.5 फेडरल गवर्नमेंट को मिलता था और 42 इसको रिवर्स कर दिया गया। 42.5% फेडरल गवर्नमेंट को आ गया और 57.5 सूबों को चला गया। इफ यू कैलकुलेट द 100 तो यू विल फाइंड कि ऑलमोस्ट जो बिफोर एनएफसी 7th एनएफसी था उस वक्त, बिफोर 7th एनएफसी जो 40% एडमिनिस्ट्रेटिव एडजस्टमेंट के बाद सूबों को रफली जाता था और 60 फेडरल गवर्नमेंट को आता था, वो अदर वे राउंड हो गया। जाहिर है कि उसमें एक नोबल थिंकिंग थी कि जी ऑटोनॉमी और सूबों को जिम्मेदारी दी जाए, तो हम उस प्रोसेस में इन्वॉल्व रहे। लेकिन कॉन्क्रीट लिस्ट भी अबॉलिश हो गई 2010 में। जो हमारे जनाब चेयरमैन, मैं ये आपकी इजाज़त से अर्ज़ करूँगा कि पाकिस्तान के जो रियल चैलेंजेस हैं वो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है, और उसमें हमारा हेल्थ है, एजुकेशन है, हमारा अपना जो स्किल डेवलपमेंट है, हमारी वाटर एंड सैनिटेशन है, हमारी पॉपुलेशन वेलफेयर है, और उसके अलावा जो कॉन्क्रीट लिस्ट में ये चीज़ें काफ़ी हद तक एबॉलिश हो गई। लेकिन क्या वो तमाम काम सूबे आज कर रहे हैं? फिस्कल स्पेस तो चली गई, एंड एज ए सेट के वो स्प्रेड नहीं थी, वो क्विक ट्रांसफर थी, वो हो गई। एनएफसी आज तक उस पर अमल हो रहा है, लेकिन द रियल इशू जो ऑफ एंड ऑन इस मुल्क में डिबेट होता है, और वो थोड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग भी है लोगों को कि शायद उसकी वजह जो है, जो फिस्कल कंस्ट्रेंट फेडरल गवर्नमेंट का जो वजह है, वो शायद 18वीं तरमीम है। आप अक्सर बेशतर देखते होंगे कि इस पर बहस होती है। मैं लंदन में था तो यहाँ एकदम मैंने देखा 2 साल पहले
کہ ایک لانچ ہوئے ٹاک شوز کہ جی مطلب ہے کہ ایسا لگتا تھا کہ بس اب آنن فانن یہ 18ویں ترمیم ختم ہو جائے گی پاکستان میں. یہ ایک نیا سبجیکٹ نہیں ہے, یہ آف اینڈ آن اس کو کیا جاتا ہے. میں نے اس وقت چونکہ میرے اوپر بین تھا میڈیا میں آنے کا, بڑی ڈیموکریٹک حکومت تھی اس وقت, تو اس وجہ سے میں نے ایک وی لاگ کیا طلعت حسین کے ساتھ, اور اس کے بعد یہ ٹھہراؤ آیا, ختم ہو گئی وہ بحث. میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ 18ویں ترمیم از ناٹ دا ایشو. این ایف سی کی وجہ سے جو ریسورس ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے, وی شوڈ کنسیڈر اینڈ ٹرائی اینڈ میک این ایفرٹ, جو بھی حکومت ہو, کہ صوبے اپنے یہ تمام کام جو ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے ہیں وہ کام کریں. لیکن آج بھی ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی ابھی جو بجٹ میں نے پیش کیا تھا 110 اس میں رکھا ہوا ہے. آج بھی ہم ہیلتھ کے لیے پیسے رکھتے ہیں, آج بھی ہم ایسی پی ایس ڈی پی میں پروجیکٹ رکھتے ہیں جو کہ صوبوں کو کرنے چاہیے. تو بات یہ ہے کہ کوئی اس کی بیک گراؤنڈ کو اور ہے, اور وہ جو عام فہم میں شاید لوگوں کو کلیئرٹی نہیں ہے وہ 18ویں ترمیم پہ آ جاتے. تو میں اس ہاؤس میں یعنی آج میں خبر پڑھ رہا تھا, بلوچستان میں 3500 سے زائد اسکول, آج ان کا کون کہہ رہا ہے, ان کا منسٹر میں نے دیکھا عبدالقادر بخش بلوچ صاحب کہہ رہے ہیں, کیئر ٹیکر ایجوکیشن منسٹر آف حکومت بلوچستان, 3500 سے زیادہ اسکول بلوچستان میں آج بند ہیں کیونکہ ٹیچرز وہاں اویلیبل نہیں. ہمیں بڑا شیم, ہم جی یہ کہتے ہیں جی 3500 01 لگا دوں اور اچھا. بہرحال یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ تھی اس کی بیک گراؤنڈ. میں چونکہ این ایف سی میں بھی انوالو رہا ہوں, اس این ایف سی میں حکومت پنجاب کی طرف سے, آپ کو یاد ہوگا 2008 میں ہم نے حکومت جوائن کی. 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا جوڈیشری کی اس وقت آزادی اور جو جج قید تھے, اور وہ بحالی نہیں ہوئی تو ہم نے کیبنٹ سے ریزائن کر دیا. میں فائنانس منسٹر رہا چند ہفتے, لیکن چونکہ 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا, بوربن میں مجھے یاد ہے 9 مارچ 2008 کو ہمارا ایگریمنٹ ہوا, ہم بھی واکڈ اوے, بٹ وی ریمینڈ پارٹ آف دی پارلیمنٹری پروسیسز اینڈ دی کمیٹیز. تو اس لیے بہت این ایف سی میں انوالو رہا, میں 18ویں ترمیم میں رہا. تو میری گزارش یہ ہے کہ ایک تو میں کیٹیگورک کہہ رہا ہوں کہ کوئی ایسا مینڈیٹ نہیں دیا گیا. عرفان صدیقی صاحب ہیز کلیریفائڈ, ہماری انفارمیشن منسٹر نے بھی کلیریفائی کیا. تو یہ ویسے بھی بڑا عجیب سی بات ہے, مجھے تو اس میں کوئی انٹریگ لگتی ہے کہ آل دا ٹائم وی کیپ آور پیپل بزی فار نو ریزن. بھائی ابھی مینیفیسٹو بنا نہیں ہے, ابھی وہ ڈرافٹنگ کمیٹی اپنا کام کر رہی ہے, دیر از نو ڈائریکشن واٹس ایور. انڈیپینڈنٹ میں 40 بندوں کی کمیٹی ہے, کیونکہ میں چیئرمین آف دی انٹائر سیل جنرل الیکشن 2024 ہوں. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں اس کو کیٹیگورک اس ہاؤس کے اوپر دیکھیں, کو آئین میں ترمیم کوئی ایسی کوئی ایکسٹرا آرڈنری چیز نہیں ہے. ہم ترمیم بھی کرتے رہے ہیں اسی ہاؤس میں, کئی ترمیم کی ہیں. تو 8ویں ترمیم بھی اس کو ختم کیا تھا, 58(2) بھی کیا. لکیلی آئی بین انوالوڈ ان دیز تھنگس. تو میں صرف یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اس طرح کی جو مس انڈرسٹینڈنگز ہیں میں اس کو کلیریفائی کر رہا ہوں کہ کوئی ایسا مینڈیٹ نہیں ہے. بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ اگر ہاؤس کوئی بھی یا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو چاہتی ہے, کئی چیزیں کرنے والی ہیں میرے نزدیک, ہم کرنا چاہیے, لیکن اس پری میچور. لیکن ویزاویز 18th امینڈمنٹ کا کوئی کیٹیگورک ڈیسیژن آف پاکستان مسلم لیگ اینڈ یا اس کی لیڈرشپ کا کوئی ڈائریکشن ٹو دی مینیفیسٹ کمیٹی اور دا سب کمیٹی وچ از ہیڈڈ بائی اعظم نذیر تارڑ صاحب, لا کمیٹی جو ہے, تو اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. میں ذمہ داری کے ساتھ اس لیے کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی ڈیبیٹ